जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले कराची के वाकयात के हवाले से बात हो रही थी। बम धमाका हुआ जिसमें बहुत से लोग लुकमा अजल बन गए। तमाम तर वाकयात का जिम्मेदार कौन है? हुकूमती नाअहली थी, सिक्योरिटी नाकाफी थी, क्या सिक्योरिटी के इकदाम नहीं किए गए थे? इन तमाम चीज़ों को हमने हाईलाइट किया और फिर कहा गया कि बहुत सी तंजीमें हैं जो कराची में कलअदम तंजीमें काम कर रही हैं, वो भी इसमें मुलविस हो सकती हैं। आज एक अहम पॉइंट उठाया फारूक सत्तार साहब ने, कहा कि जंदुल्ला नामी तंजीम की सरपरस्ती कराची में की जा रही है और जमात इस्लामी और जमीयत के लोग उसमें मुलविस हैं। असदुल्ला भुट्टो साहब ने हमें ज्वाइन किया टेलीफोन पे, अमीर है जमात इस्लामी सिंध के। अस्सलाम वालेकुम असदुल्ला भुट्टो साहब। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। आपने फारूक सत्तार साहब का स्टेटमेंट सुना होगा, प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये पॉइंट उठाया, तो आप लोग वाकई कराची में सरपरस्ती की जा रही है जंदुल्ला की जमात इस्लामी और जमीयत की जानिब से? भाई सारी दुनिया जानती है कि जमात इस्लामी एक पुरअमन और जमहूरी जदोजहद करने वाली इस्लामी जमात है और हमारा किसी भी किस्म के मुसल्लह जदोजहद करने वाले ग्रुप से कोई हमारा ताल्लुक भी नहीं है, न हम उसमें यकीन रखते हैं, न हम इस तरीकेकार को दुरुस्त समझते हैं, क्योंकि ये मुसलमानों का मुल्क है और यहाँ जमहूरी रास्ता खुला हुआ है। बिल्कुल, आपने कहा मुसलमानों का मुल्क है, हमेशा जमहूरी जदोजहद करती रही है। भुट्टो साहब, आपसे मैं जानना चाहूंगी, आपने कहा कि मुसलमानों का मुल्क है, तो आपको क्या लगता है कोई मुसलमान इस तरह का काम कर सकता है? जी नहीं, बिल्कुल नहीं कर सकता। असल तो ये है कि पाकिस्तान में काफी अरसे से ये कोशिश हो रही है कि किसी तरह से यहाँ पर कोई जबान के बुनियाद पे या यहाँ पर मसलक के बुनियाद पे झगड़ा हो जाए ताकि अमेरिका के खिलाफ इस वक्त जो राय आमा है वो तकसीम हो जाए और अमेरिका बेल आउट हो जाए। इसलिए ये सब कुछ हो रहा है और ये सारी कोशिश जो 10 मुहर्रम उल हराम को हुई थी उसका एक मकसद ये था कि यार शिया सुन्नी झगड़ा करवाया जाए, लेकिन अल्लाह ताला ने हमें पनाह में रखा और सारी दुनिया ने देखा कि कोई शिया सुन्नी झगड़ा नहीं हुआ। एक ये पॉइंट भी उठाया गया, इसमें तालिबान भी मुलविस हो सकते हैं, आप क्या कहते हैं कि तालिबान हैं इसमें? देखिए जी, मैं इस तरह से जो है कि ये सस्ती शोहरत हासिल करने के लिए किसी का नाम लेना या किसी के ऊपर इल्जामात लगाना, ये तो हुकूमत का काम है कि हुकूमत के पास एजेंसीज है, हुकूमत के पास वसाइल है, वो इस बात का तयन करें कि इसमें कौन है। लेकिन जो हमें अखबारी इतलात के जरिए मालूमात हुई है तो उसमें जो है C4 जो है मादा इस्तेमाल हुआ है बोल्टन मार्केट के वाक़े में, जो सिर्फ अमेरिका के पास है। ठीक है, तो इसराइल के पास है, तो जाहिर है कि इसराइल और अमेरिका के जो यार होंगे वही यहाँ कर रहे होंगे। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया। असदुल्ला भुट्टो हमारे साथ मौजूद थे, उन्होंने कहा कि वहाँ पे C4 मादा जो इस्तेमाल हुआ बोल्टन मार्केट में और ये अमेरिका से आता है और अमेरिका ने ये काम करवाया है। इलियास मोहसिन साहब, आपको क्या लग रहा है, वाकई अमेरिका ने करवाया ये काम? देखिए जी, अमेरिका इस यानी ऑफ हैंड ये कह देना कि जी अमेरिका ने कराया है, इट्स नाइदर हियर नॉर देयर। कराची का मैंने पूछा था कि वहाँ पे कराची आपको मैं यही कह रहा हूँ ना, ये हैं व्हील्स विद इन व्हील्स। पहले आपके लैंड माफिया के झगड़े हैं, फिर ये एथनिक हैं, फिर ये पॉलिटिकल हैं। देखिए ये दुनिया में इस तरह कभी नहीं होता कि कोलिशन हो। हमारी तो पता नहीं किस तरह की डेमोक्रेसी है कि कोलिशन में वो एक दूसरे को इस तरह की बातें करते हैं कि नोबडी कैन बिलीव कि ये कोलिशन कभी ऐसे कर सकती है। तो जब तक आप कोई रूल फॉलो नहीं करेंगे जी, फॉलो नहीं करेंगे जिस तरह के वाकयात होते रहेंगे। जनरल साहब, आपको क्या लग रहा है? फिर यही जानना चाहूंगी। मैं तो ये कहूंगा, ब्लैक वाटर आ गई, जंदुल्ला आ गई, तालिबान आ गए, फंडामेंटली बुनियादी तौर पे जो कुछ भी हमारे साथ हो रहा है, कराची है, ये इधर है, ये हमारी अपनी गवर्नेंस की, अपनी पॉलिसी की कमजोरी और नाअहली है। ये तो बात, आप जितना गैप देंगे, आपके दुश्मन जो आपके बॉर्डरों के बाहर आपके अंदर खड़े हैं वो उस मौके को एक्सप्लॉइट करेंगे। हमें ये बिल्कुल जरा बराबर शक नहीं कि हनूद और यहूद को एक एटमी पाकिस्तान, एक प्रॉस्परस पाकिस्तान, एक सेकंड लार्जेस्ट मुस्लिम कंट्री इस इंपॉर्टेंट रीजन में एक्सेप्टेबल नहीं है। सो देयरफॉर जब हम गैप देंगे, जब हम देखें ना कि हर पॉलिटिकल पार्टी ने ज्यादातर मिलिटेंट विंग्स रखे हुए हैं अपने, वो उनके पास असला भी है, सब कुछ है। आपने खुद बात की 1,29,000 लाइसेंसेस, कुछ प्रोहिबिटेड बोर, सब कुछ वो हमने दे दिया। हालांकि हमें डीवेपनाइजेशन की बात करनी चाहिए। तो जब हम ये मौका देंगे तो फिर हम नाम तालिबान का लेते हैं। तालिबान वो हैं जो अफगानिस्तान में अपनी लिबरेशन वार लड़ रहे हैं। हमारे मुल्क में तो प्रॉक्सी वार हो रही है बाय द क्रिमिनल्स, बाय द मिलिटेंट्स, जो कि लोग फॉरेन एडेड हैं, फॉरेन फंडेड हैं, उनके पीछे सब कुछ सपोर्ट है। सो देयरफॉर आई थिंक वी हैव टू पुट आवर हाउस इन ऑर्डर।
اور یہ پارٹیاں خدا کے لیے حکومتیں بچانے کے لیے ملک نہ توڑیں. بالکل ہمیشہ بات کی جاتی ہے کہ جمہوریت بچاؤ، جمہوریت کو بچائیں، جمہوریت نہیں رہے گی تو پھر کچھ نہیں رہے گا. امتیاز صاحب آپ کو کیا لگ رہا ہے واقعی جمہوریت اگر نہیں رہے گی تو پھر تو اب دیکھیں اگر جمہوریت کے ہوتے ہوئے لوگ مہنگائی کے ہاتھوں تانگ ہیں، لا قانونیت کے ہاتھوں تانگ ہیں، تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ واقعی پاکستان کو جمہوریت سوٹ کرتی ہے؟ جمہوریت کیوں سوٹ نہیں کرتی، لیکن ان کو جمہوریت کو ایک امانت سمجھ کے اس کو ہینڈل کرنا چاہیے، پریولیج سمجھ کے نہیں. کیونکہ ان کا جو جمہوریت سے پرابیبلی مراد ہوتی ہے کہ ہمیں ہمارا اقتدار آپ بچائیں، ہمارے اقتدار میں آپ مداخلت نہ کریں. اس وجہ سے مسائل بھی پیدا ہو رہے ہیں. کیونکہ اگر آپ دیکھیں ایک جرمن فلاسفر تھا، اس نے یہ کہا تھا کہ عوام کا اعتماد حکمران پہ اس وقت ہوتا ہے جب حکمران کی کریڈیبلٹی ہو. اب اگر یہاں پہ کریڈیبلٹی نہیں ہے لہٰذا عوام کو اس پہ اعتماد نہیں ہے. اب دیکھیں دوبارہ میں وہ رحمان ملک صاحب کی طرف آتا ہوں. جب اسمبلی میں انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا کہ اتنے لائسنسز ہم نے جاری کیے ہیں، انہوں نے 4 کمپنیز یا 4 افراد کے نام بتانے سے انکار کر دیا. اب یہ ایک پاکستان کے ہر شہری کا یہ حق ہے جاننا کہ وہ 4 افراد یا کمپنیز مقامی تھے یا امریکی تھے، کون تھے، تاکہ قوم کو یہ فیصلہ کرنے میں آسانی ہو کہ آپ کسی کے لیے کام کر رہے ہیں یا اس ملک کے لیے کام کر رہے ہیں. تو بنیادی طور پہ جمہوریت میں برائی نہیں ہے، جمہوریت کا پرچار کرنے والوں میں برائی ہے. آپ کو ایک مختصر سی میں مثال دوں گا کہ اتنی شدید لڑائی ہوئی تھی گزشتہ دور حکومت میں شیخ امتیاز صاحب کی اور وزیر اعلیٰ ارباب رحیم کی. یہ دونوں ایک دوسرے کے گھروں تک، اپنے ماؤں بہنوں تک پہنچ گئے تھے. اس کے اوپر بھی ایک کمیٹی بنی تھی، چونکہ آپ نے شروع کیا تھا کمیشن سے، اس کمیشن کا کچھ بھی نہیں بنا اور بعد میں دونوں شیر و شکر ہو گئے. تو یہ جب تک یہ منافقت نہیں ختم ہوگی ہماری سیاست میں سے، جب تک یہ اپنا سیلف انٹرسٹ ختم نہیں ہوگا، اس وقت تک اس ملک کے شاید مسائل حل نہیں ہو پائیں گے. عوام کو ریلیف نہیں مل پائے گا، چاہے وہ مہنگائی ہے، چاہے لا قانونیت ہے، یہ ٹیررزم ہے. اس منافقت کو کیسے ختم کر سکتے ہیں الیاس محسن صاحب؟ لیکچر تو بڑے ہم سنتے ہیں، باتیں بھی ہم سنتے ہیں، اور پھر سیاستدان یہاں جب آ کر بیٹھتے ہیں وہ آپس کی لڑائی کرتے ہیں اور اس کے بعد تو وہ کہتے ہیں جی معاملات ہمارے سیٹل ہیں، آپ لوگ فکر نہ کریں، معاملات سیٹل ہیں، کوئی آ نہیں رہا، کوئی جا نہیں رہا. اور عوام کو پھر کیوں بیوقوف بنایا جاتا ہے؟ یہ اس لیے دیکھیں عوام کا بھی ایک پرابلم ہے پاکستان میں کہ ان کا انٹریکشن خالی الیکشن تک ہے. اور الیکشن بھی ہم ایماندار آدمی کو ووٹ دیتے ہیں. کتنے ایماندار آدمی کو آپ ووٹ دیتے ہیں؟ آپ دیتے ہیں برادریاں، ٹرائب، زبان، دیز تھنگس. جب تک آپ جمہوریت کا یہ مطلب نہیں ہے کہ الیکشن میں آپ ایک چور اچکے کو لا کے بٹھا دیں اور وہ ہر وقت بیٹھا رہے. جمہوریت دیکھ، اور جب ڈکٹیٹر آتا ہے اس کا بھی یہی ہے. ضیاء صاحب کو جانے کی ضرورت نہیں تھی، وہ سمجھ 30 سال میں رہوں گا. سیاسی آتے ہیں وہ بھی کہتے ہیں ہم 30 40 سال رہے ہیں. جنرل صاحب آخری بات ہم کریں گے، تجویز کوئی دے سکتے ہیں کراچی کے امن کو کس طرح سے واپس لایا جا سکتا ہے اور حالات کیسے کنٹرول کیے جا سکتے ہیں؟ دیکھیں میں یہ کہتا ہوں کہ اس چیز پہ کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ملک کے لیے بیسٹ نظام جمہوریت کا ہی نظام ہے. ڈکٹیٹرشپ ہمیں سوٹ نہیں کرتی، کیونکہ یو ڈونٹ نو کہ ڈکٹیٹر آتا ہے وہ اپنے پھر اپنا ایجنڈا لے آتا ہے اور اپنی وردی کے لیے وہ رہتا ہے. اس سے ہم نے بہت کچھ لوز کیا ہے. سو جمہوریت، لیکن جمہوریت کے اندر ایک مارل اور ایتھکس جو ہیں اور اپنے اصول پسندی اس کو بنیاد بنایا جائے. کراچی ہو یا ہمارے ملک کا کوئی دوسرا شہر ہو، وہ اسی وقت چلے گا کہ آپ اپنی حدود کا تعین کریں کہ سیاست یہاں تک ہے اور ملکی مفادات یہاں تک ہے. احتساب کا نظام ہو، قانون سخت ہو، اور جو لوگ انوالو ہوں عدالتیں ان کو سپیئر نہ کریں، ان پہ ایسا بین لگائیں کہ تا حیات وہ سیاست سے ان لوگوں کو آؤٹ کر دیا جائے جو اپنے ایجنڈے کو پروموٹ کرتے ہیں اور قانون کو ہاتھ میں لیتے ہیں. امتیاز گل صاحب آخری بات مختصراً بتائیے گا، کس طرح سے حالات ٹھیک ہو سکتے ہیں؟ تجویز تو آپ دے سکتے ہیں کہ معاملات کو کس طرح سے سیٹل کیا جا سکتا ہے؟ ان کو 2020 نہیں کھیلنا چاہیے. جو کوalition پارٹنرز ہیں ان کو ٹیسٹ میچ کی طرح بڑی ایک حکمت عملی کے تحت اس ملک کی خاطر، ٹیم کی خاطر کھیلنا چاہیے، نہ کہ اپنی اپنی جماعتوں کی خاطر. بہت بہت شکریہ امتیاز گل صاحب، جنرل قیوم صاحب، الیاس محسن صاحب. آج کے پروگرام میں کراچی کے واقعات پہ ہم نے بات کی، کون سی ایسی تنظیمیں جو اس میں ملوث ہیں، کون سے نان اسٹیٹ ایلیمنٹس ہیں جو اس میں ملوث ہو سکتے ہیں، حکومتی سیکیورٹی کے اقدامات کافی تھے یا نہیں. بڑی انٹرسٹنگ بات کی امتیاز گل صاحب نے. انہوں نے کہا کہ حکومت اور اس کی جو کولیشن پارٹنرز ہیں ان کو 2020 میچ کھیلنے کی بجائے عوامی ایشوز کو اور عوام کے مسائل کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے، تبھی کراچی اور پورے پاکستان میں امن لایا جا سکتا ہے. اس کے ساتھ ان سیشن سے آسما چودھری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.